सराय खरबूजा इसको क्यों बोला जाता है। ये जो गांव है ये तो खरबूजा है ही है, लेकिन इसके जो मीनार थे ना वो खरबूजे की शक्ल के थे, फिर इसका नाम सराय खरबूजा पड़ गया और सराय खरबूजा ही इस इलाके का नाम है। यहाँ से काफ़िले गुजरा करते थे। चिट्ठी रोड यहाँ से तकरीबन 3-4 किलोमीटर दूर है, तो यहाँ उस रोड से काफ़िला गुजरा करता था। फिर काफ़िले को यहाँ पर रेस्ट करने के लिए इसके अंदर कमरे और कोई सहूलत ऐसी नहीं है जो इसके अंदर मौजूद ना हो। ये मेरे पीछे आपको दीवार नज़र आ रही है, ये गालबन तकरीबन 200 फुट बाकी रह चुकी है। देखने को तो ये किला लग रही होगी आपको, लेकिन ये किला ही है, लेकिन इसका किले के नाम से जानी जाती है। ये सराय खरबूजा इसको बोला जाता है। सराय थी ये किसी दौर ज़माने में। तो आज मैं तकरीबन 1 साल हो चुका है हमें ब्लॉगिंग करते हुए। तो मैंने इसकी 2 साल पहले की वीडियो देखी थी, ये इसी हालत में थी। यानी कि मज़ीद इसको तोड़ा फोड़ा या इसको मज़ीद गिराने की कोशिश नहीं की गई, जितना गिरा दिया गया उतनी ही ये खड़ी है। ये किसी दौर में कहा जाता है कि ये से जीटी रोड गुजरा करती थी। ज़ाहिर सी बात है सराय वहाँ बनाई जाती है जहाँ से काफ़िले गुजरा करते थे, वो काफ़िले ठहरा करते थे यहाँ पर, फिर उनकी रिहाइश का बंदोबस्त था। इसके चारों तरफ कमरे बने हुए थे और ये जो मीनार हैं ये तो चारदीवारी के 4 कोनों पे थे। तो एक कोना जो पीछे आपको नज़र आ रहा है ये मीनार ऐसे ये है, और बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हम बैसियत कौम इतना अच्छा काम करते हैं कि ये तोड़ कर हमने अपने घर बना लिए हुए हैं। तो मेरी ये सबसे पहले तो गुजारिश है गवर्नमेंट से कि इसको अपनी असली हालत में बहाल किया जाए। अगर ये बहाल हो जाती है तो यहाँ पर कितने ही गरीब जो है ना रात गुजार सकते हैं। और रही बात कि ये सराय किसने बनाई, कुछ लोग कहते हैं कि ये मुग़लों के ज़माने में बनी है। तर्ज़ तमीर देखा जाए तो गखड़ कहते हैं गखड़ों ने बनाई है, लेकिन इसका तर्ज़ तमीर कहते हैं कि ईरानी है। और सल्तनत दिल्ली का जब दौर था तो ये अरूज पर थी, और ये चलाने के लिए बाकायदा एक कोई इसका वेलफेयर या सब को इंतज़ाम नहीं था। जो बड़े बड़े ताजर थे वो डोनेट करते थे, और जो उस वक्त की हुकूमत थी हुआ करती थी, चाहे वो गखड़ हों, चाहे वो मुग़ल हों, तो चाहे वो कोई भी गवर्नमेंट हो, वो इसको चलाया करती थी। तो बाकायदा एक इसमें पानी के लिए एक गीज़र नुमा लगा हुआ था, जो बहुत बड़ा गीज़र आप कह लें। उसके नीचे आग चलाते थे, आग सेकने के काम आती थी, और जो पानी है वो इस्तेमाल करते थे। और ये बहुत बड़ा था। अब तो ये इसके बिल्कुल एक आसार रह गए हैं। वो हम बचपन में कहानियाँ सुनते थे, मैं अक्सर व्लॉग में कहता हूँ ना, तो वो कहानियाँ अब यहाँ पर आकर सच्ची होती हैं। ना ही तो यहाँ पर कोई चीज़ बची है, ना ही हमने कोई चीज़ रहने दी है। ये एक प्लाट बाकी रह चुका है। मेरे ख्याल में अगर 1 साल बाद यहाँ पर भी कोई घर बन जाएगा और ये जो दीवार आपको नज़र आ रही है ये मिसमार हो जाएगी। तो अभी फ़िल वक्त इसके अंदर तो कोई चीज़ बची नहीं है। पिक्चर्स ज़रूर हमने ऐड किए हैं वीडियो में, वो आप ज़रूर देखिएगा। तो ये इसका एक मीनार रह गया। हाँ, एक बात, सराय खरबूजा इसको क्यों बोला जाता है। ये जो गांव है ये तो खरबूजा है ही है, लेकिन इसके जो मीनार थे ना वो खरबूजे की शक्ल के थे, फिर इसका नाम सराय खरबूजा पड़ गया और सराय खरबूजा ही इस इलाके का नाम है। अगर आप आना चाहते हैं तो जो तरनोल फाटक है वहाँ तकरीबन 5 किलोमीटर आगे यू टर्न लेकर राइट साइड पर एक रास्ता अंदर जाता है, खरबूजा रोड इसको बोलते हैं। तो खरबूजा किले के नाम से ये जाना जाता है। समझ नहीं आ रही कि मैं इस बिल्डिंग के बारे में, इस किले के बारे में आपको क्या बताऊं या क्या ना बताऊं। ये 17वीं ईस्वी सदी में, यानी अब आजकल 20वीं है, ये 300 साल पहले ऑपरेशनल थी। इसमें हाकमे वक्त चाहे मुग़ल हो, मैं पहले भी कह चुका हूँ, कोई भी हाकमे वक्त ऐसा नहीं है जिसने क़याम ना किया हो। यहाँ से काफ़िले गुजरा करते थे। चिट्ठी रोड यहाँ से तकरीबन 3-4 किलोमीटर दूर है, तो यहाँ उस रोड से काफ़िला गुजरा करता था। फिर काफ़िले को यहाँ पर रेस्ट करने के लिए इसके अंदर कमरे और कोई सहूलत ऐसी नहीं है जो इसके अंदर मौजूद ना हो। 3 मीनार इसके गिर चुके हैं, 1 मीनार बाकी है। इसको सुर्ख मसाले से और छोटी ईंटों से इसको बनाया गया है। अब जो देखने वाले हैं वो कहेंगे जी सुर्ख ईंटें तो सिखों के ज़माने की थी या मुग़लों के ज़माने की थी, लेकिन ये क्या सराय हैं। ये ईरानी तर्ज़ तमीर से बना हुआ एक किला था सराय खरबूजा, जो डोक सराय खरबूजा में आजकल मौजूद है। जस्ट एक पिलर बाकी है, ये 200 फुट की दीवार है।
تو وقت آنے وہ دور نہیں ہے جب یہ بھی اس کا خربوزے کا نام ہی مٹ چکا ہوگا. تو یہاں آنے کا مقصد یہی ہے کہ اس کو ایکسپلور کیا جائے, دنیا کو دکھایا جائے کہ یہ ہمارے پاکستان کا ورثہ ہے, اس کی حفاظت کی جائے یا اس کو اپنی شکل میں بحال کیا جائے. اب تو بحال کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے, کیونکہ لوگ اپنے کوٹھیاں بن چکی ہیں, گھر بن چکے ہیں, لوگ رہ رہے ہیں, تو ان کے پاس انتقال بھی موجود ہوں گے. ابھی تو لوگوں نے یہ کچرا پیر وغیرہ پھینک کر اس پلاٹ کو بھی گندا کر دیا ہوگا. رہی بات میں اگر آپ کو قریب سے تھوڑا دکھاؤں تو یہ اس کا گنبد تھا جو اس وقت اپریشنل تھا. دیکھ لیں جی, یہ گنبد اس کا بنا ہوا ہے. اس طرف آپ کو اینٹیں لگی ہوئی نظر آ رہی ہوں گی. یہ لوگوں نے اپنا گھر بند کر کے ادھر سے اینٹیں لگا کر, اور اس طرف اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہ مینار ہے چھوٹی اینٹوں کا, بڑی اینٹوں کا, پتھروں کا, ہیوی ویکل پتھر اس کو لگائے گئے ہیں. اور یہ دیوار کافی لمبی تھی. میں تقریباً اس کے چاروں طرف گھوما ہوں لیکن مجھے کوئی اور آثار نظر نہیں آئے. یہ جو اس طرف کیا آپ الماری تھی یا باری تھی یا جو بھی آپ کہہ رہے ہیں وہ بند کر دی گئی ہے, اس طرف گھر ہیں. تو یہ کچھ اس طرح کا باقی رہ گیا جی. یہ اس کے اندر بگدر تو نہیں ہے, خیر یہ توت کا درخت ہے, شتوت کا درخت اس کے اندر اگا ہوا ہے, اور اوپر جانے کا راستہ بھی نہیں ہے. تو یہ ایک کمرہ نما جگہ ہے جو فی الوقت تھوڑی سی موجود ہے. اگر میں اوپر جا پاؤں تو میں آپ کو دکھا بھی دوں, لیکن اوپر جانا یہاں سے گزار ہے, جا نہیں سکتے نا. تو یہ کچھ اس طرح کے حالات ہیں اس کے جی. نہ اس کے اندر کوئی اور چیز باقی رہی ہے بچی ہے, تو صرف اور صرف یہ دیوار جو چند گھڑیوں کی مہمان ہے یا چند سالوں کی مہمان ہے, جو تقریباً ہی اس کی حالت جو ہے وہ خستہ حال ہو چکی ہے. تو جلد ہی یہ بھی اپنے منزل کو پہنچ جائے گی. تو پھر وہی بات ہے کہ اس کے بارے میں کیا بتایا جائے, جو چیز ہی باقی نہیں رہی. یہ ایک تھی کہہ سکتے ہیں آپ, ایک تھی سرائے خربوزہ. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک تھا سرائے خربوزہ, ایک تھی یعنی کہ گزرا گیا وقت جو ماضی بن چکا ہے, کسی کے بارے میں کوئی معلومات نہیں ہے, علم نہیں ہے. تو یہ کچھ اس طرح کے حالات ہیں جی اس کے. تو افسوس ہوتا ہے ہمیں ان جگہوں پر آ کر کہ تقریباً 130 کلومیٹر سفر کیا ہے اور آگے آ کر یہ ملا ایک مینار, وہ بھی گرا ہوا. تو یہ ایک غلط بات ہے. ہمیں ان چیزوں کی حفاظت کرنی چاہیے. قومیں تب تک نہیں بنتی جب تک ہم اپنا ماضی یا اپنی تاریخ کو یاد رکھتے ہیں یا بھول جاتے ہیں, تو پھر وہ قومیں نہیں رہتی. قوم وہی ہوتی ہے جو اپنا تاریخ کو یاد رکھتی ہے. اگر آپ انڈیا میں چلے جائیں, باقی سب باتیں چھوڑ دیں, صرف پکچر آپ دیکھ لیں, میں شیئر کرتا رہتا ہوں اپنی فیس بک پر, وہاں پر اگر قلعے دیکھ لیں, کوئی بھی چیز دیکھ لیں, ویسی کی ویسی ہے, نیو کی نیو ہے. اور یہاں اگر آپ آ کر دیکھتے ہیں, یہ تو چلو نام نشان ہی مٹ چکا ہے. قلعہ ارطاس ابھی اتنا بڑا ہے لیکن اس کو بھی اتنا نے برا حال کر دیا, کچرا پھینک کر لوگوں نے گھر بسا لیے ہوئے ہیں. لیکن یہ نہیں کرنا چاہیے. یہ ضمیر ہی کیسے گوارا کرتا ہے کہ یہ کسی کی زمین ہے کہ کس نے بڑی محنت سے, بڑی لگن سے اس نے بنایا ہوگا. جس نے بھی یہ سرائے خربوزہ بنایا ہے وہ مٹی کے تلے دب چکے ہیں, کہاں گئے ہیں کسی کو پتہ نہیں ہے, فوت ہو چکے ہیں یا کہاں چلے گئے ہیں. لیکن جو بنانے والے تھے وہ تو چلے گئے ہیں, لیکن سنبھالنے والوں نے اس کا حال جو ہے وہ بے حال کر دیا ہوا ہے. تو ایک مرتبہ پھر اس کو کیا دکھاؤں ادھر میں آپ کو. اس کے اندر جو دیکھنے والی چیزیں تھیں وہ تو رہی نہیں. تھا تو یہ ایک سرائے تھا, لوگ یہاں پر بڑے اطمینان سے آ کر رہتے تھے, اپنا سفر کو کنٹینیو کرتے تھے, یہاں سے اسٹارٹ لیتے تھے, آگے پشاور جاتے تھے, پیچھے ادھر لاہور جاتے تھے. لیکن جب رہا کچھ نہیں ہے تو کس نے ادھر آنا ہے. یہاں پر میرے خیال میں ایک میں ہوں یا ایک گیلانی صاحب ہے, سید ذوالفقار گیلانی صاحب, وہ آئے ہوں گے. تو یا ایک میں آئی ہوں وہاں پر. مجھے تو تیسرا بلاگر کوئی یہاں پر نہیں ملا, یا کوئی بندہ نہیں ملا جو یہاں پر اس کو دیکھنے آئے بھی تو کیا دیکھے, یہاں پر اس کا حال ہی بگاڑ دیا ہوا. بنائی کس نے ہے یہ لڑائی تو ایک الگ طرف رہ جاتی ہے, یہ بات ہی الگ رہ جاتی ہے. چاہے جس نے بھی بنائی ہے, جو اس کا ہم نے حال کیا وہ میں نے آپ کو دکھا دی ہے. امید ہے آپ کو ولاگ یہ پسند آئے گا. ملتے ہیں کسی اچھے سے نیکسٹ ولاگ میں, تب تک ہمیں اجازت دیں. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.